सही है होस्ट का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज के अखबार के साथ मैं हूं मोहम्मद शुएब यार खान। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं आज अखबार में शाया होने वाली अहम खबरों के हवाले से, उन पर तज्ज़िया तबसरा लेते हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं इंतहाई मोहतरम सीनियर तज्ज़ियेकार हैं, कॉलमिस्ट हैं मुक्तदा मंसूर। उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मुक्तदा मंसूर साहब। मुक्तदा साहब, फिर हालात जो हैं वो करवट नहीं ले रहे हैं, इस दफ़ा तो एक तरफ हो गए, यानी कि उल्टी साइड पर अगर हम कहें कि पहले तो ये होता था कभी सही कभी गलत कभी सही। वज़ीर आज़म वज़ीर दाखिला भी आ जाते हैं, सदर साहब भी आते हैं। कराची के हालात बेहतर नहीं हो रहे। देखिए, जो चीज़ भी किसी भी माशरे में बदनीयती पर मबनी होगी और जो मामलात बदनीयती के ज़रिए हल करने की कोशिश की जाएगी, उसका कभी भी शुएब साहब वाज़े और एक मुकम्मल हल मुमकिन नहीं होता। सही। यहाँ मसला सबसे बड़ा जो बुनियादी इस शहर के अंदर है वो ये है कि इसे हाफ हार्टेडली हल करने की कोशिश की जाती है और जो मामलात हैं उनको उनके सही तनाजुर में देखने की कोशिश नहीं की जा रही है। देखिए, कराची इस मुल्क का पहला अर्बन सेंटर, पहला मैंने ख़ास तौर पर इसलिए कहा है कि ये प्री पार्टीशन भी एक मर्केंटाइल सिटी था और इसका दूर दूर तक कोई ताल्लुक रूलर माशरत से नहीं था। सही है। कराची में जो लोग आबाद थे, जो कदीमी है प्री पार्टीशन, उनका माइंड सेट भी ज़्यादातर अर्बनाइज था, जिनमें पारसी कम्युनिटी थी, हिंदू कम्युनिटी थी, क्रिश्चियन कम्युनिटी थी और मुसलमान जो था वो ज़्यादातर पसमानदा था यहाँ पर, जो लियारी में और दीगर इलाकों में आबाद था। बाद में जो मुसलमान यहाँ पर आए वो भी अर्बन माइंड सेट के साथ आए और अर्बन सेंटर से आए, यानी क़याम पाकिस्तान के बाद जो उर्दू स्पीकिंग क्लास आई है वो रूलर नहीं आई इंडिया की। रूलर जो आए वो इंटीरियर सिंध में, पंजाब में सेटल हुए। मसलन जो हरियाणा से लोग आए थे वो मुल्तान और उसके अतराफ में आबाद हुए। इसी तरह जो यूपी सीपी बिहार का जो रूलर क्लास का मुसलमान था वो सिंध के अंदर उसे, चूँकि वो रूलर था, उसने ज़मीनें वहाँ मिली हैं, वो उसने वहाँ। यहाँ पर जो लोग आए वो अर्बन क्लास के लोग थे, यानी मुलाजिम पेशा लोग थे, तिजारत पेशा लोग थे, गुजरात के लोग थे, महाराष्ट्र के लोग थे। उन्होंने आकर इस शहर के अंदर उस अर्बनाइज्ड कल्चर को आगे बढ़ाने की कोशिश की। लिहाजा जब भी कराची के मसले की सॉल्यूशन की तरफ जाना होगा, आपको दो तीन पहलू देखना पड़ेंगे। एक तो ये कि इसका अर्बन कल्चर और अर्बन माइंड सेट को समझना होगा। उसमें जो डायलॉग है वो डायलॉग यहाँ पर जो फोर्सेस हैं, जो क़ुव्वतें हैं, सियासी क़ुव्वतें हैं, उनको इस तरह से करना होगा कि जो कदीमी सिंधी और बलोच है यहाँ पर आबाद, जो 47 से पहले, उसकी रिप्रेजेंटेशन के साथ बात करें। अब हो ये रहा है कि उन लोगों को आगे लाया जा रहा है कि जो इस अर्बनाइज, और अर्बनाइज से भी बढ़कर अब ये तो मेट्रोपोलिस हो चुका है और मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ के मामला जो होते हैं वो कतई मुख्तलिफ होते हैं। उसका पुलिस स्ट्रक्चर मुख्तलिफ होता है, उसका एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर मुख्तलिफ होता है। अब इसे आप उसी रूलर अंदाज में, उसे लाड़काने के या जैकमाबाद के अंदाज में आप चलाने की कोशिश करेंगे तो ये शहर के अंदर मसाइल पैदा होंगे। तो कराची को एक सेमी ऑटोनोमस स्ट्रक्चर के साथ चलाने की कोशिश की जाए, जिसमें एक अर्बन माइंड सेट हो और वो लोग जो यहाँ पर डिप्लॉय किए जाएं उनका भी माइंड सेट जो है वो बुनियादी तौर पर अर्बनाइज्ड हो। अब आप देखिए, जो यहाँ पुलिस डिप्लॉय होती है वो आम तौर पर रूलर बेस्ड होती है, वो अर्बन मामलात को, अर्बन पेचीदगियों को, अमन व अमान की नहीं समझ रही होती। और अक्सर ये होता है कि उसका जो इंटेलिजेंस लेवल है पुलिस ऑफिसर्स का, मैं बात कर रहा हूँ, कांस्टेबल की बात नहीं कर, वो भी जो है आम क्रिमिनल से बहुत नीचे है। तो उसकी वजह से वो उन क्राइम्स के बारे में कंट्रोल नहीं कर पाते। फिर पुलिस के महकमे में करप्शन अलग है। मुफ्ती साहब, सवाल ये पैदा होता है कि ये तो मामलात आज ख़राब हुए हैं, आज से तकरीबन जो है 3, 4, 5 साल में, ये जो टारगेटिंग और दीगर इशूज़ हैं, ये पाकिस्तान तो 1947 से बना है, जब से अर्बन और रूरल का जो सिस्टम है वो तो बिल्कुल डिफरेंट था।
آج بھی لوگ موجود ہیں، وہی لوگ پہلے تھے. عوام تو کچھ کر ہی نہیں رہی ہے. یہ تو کچھ اور مخصوص طبقے ہیں جو اس طرح کی پرابلم کریٹ کر رہے ہیں. اگر یہ بات تھی تو 47 سے آج تک جھگڑے ہوتے رہتے. وقت کرتا ہے پرورش برسوں، حادثہ ایک دم نہیں ہوتا. صحیح. یہ پہلی اینٹ 1964 کے دسمبر میں رکھی گئی ہے، جب یہاں پر ایوب خان نے دھاندلی سے جیتنے کے بعد محترمہ فاطمہ جناح مادر ملت کو شکست دینے کے بعد انہوں نے یہاں پر اپنا جشن نکالا اور یہاں ایتھنک وائلنس کی بنیاد رکھی. دوسری بات یہ کہ جو کراچی پر جب آپ بات کریں گے تو یہ ایک بڑے سیر حاصل گفتگو اس پر ہونی چاہیے اور ایک پورا کمپریہنسو پروگرام کراچی پر ہونا چاہیے. دیکھیے کراچی میں جس طرح سے کچی بستیاں آباد ہوئیں، ان میں جس انداز کے اندر 70s تک وہ بستیاں مکس تھیں، یعنی غریب لوگ، نچلے متوسط طبقے کے لوگ رہتے تھے. ہر بستی ایک پکی بستی کے ساتھ لگی ہوئی ہے، یہ بھی ایک غلط ہے. اس کے لیے ایک باقاعدہ پلاننگ ہونی چاہیے تھی، ایک ماسٹر پلان جس پر کام نہیں ہو سکا. نتیجہ یہ نکلا کہ وقت آنے کے ساتھ ساتھ 72، 73، 74 اور پھر جب ضیاء الحق کے پیریڈ کے اندر یہ ایتھنک بنیادوں پر جو ہے بن گئی. اب اس میں ہوتا یہ ہے کہ جب بھی کوئی کرمنل پورے شہر میں کرائم کر کے اپنی بستی میں جاتا ہے تو وہ پھر وہاں پر وہ جو ایج لیتا ہے وہ کس چیز کی لیتا ہے؟ اپنی ایتھنیسٹی کی لیتا ہے. نتیجتاً اس کو وہاں شیلٹر ملتا ہے. تو یہ جو صورتحال ہے یہ ایک دم پیدا نہیں ہوئی ہے. اب اس کے اندر ایلیمنٹس آ گئے، حکومت کی نیگلیجنس، حکومت کی کرپشن، نااہلی، اس کی وجہ سے یہ معاملات آگے بڑھتے چلے گئے اور مسلسل بڑھتے چلے گئے، جس کو نظر انداز کیا گیا. اور حکومتوں نے اپنے ووٹ بینک کے چکر میں ان کالونیز کو، ان کچی بستیوں کو ریگولرائز کیا اور ریگولرائز بھی غلط انداز میں کیا. آج جو سب سے بڑا مسئلہ ہے کراچی کا 60% ریسورس یعنی بجلی، پانی، یہ یوٹیلیٹیز جو ہیں یہ کچی بستیوں میں مس یوز ہو رہا ہے. یعنی جو پکی بستی کے لوگ ہیں، میں تعصب نہیں کر رہا ہوں غریبوں کے ساتھ، لیکن معاملہ یہ ہے کہ ٹیکس کوئی پے کر رہا ہے، بل کوئی پے کر رہا ہے اور اس کے بینیفٹس جو ہیں وہ، اور اس کا پھر بھگت کون رہا ہے؟ پھر بھگت بھی وہ لوگ رہے ہیں کیونکہ اس کی کمی شارٹیج کو. بالکل. آپ نے ایک بات یہ پہلے بھی ذکر کی تھی اس حوالے سے کہ کچی بستیوں کے اوپر اگر چیک رکھ لیا جائے تو بہت سارے معاملات سالو ہو سکتے ہیں. کراچی کے حوالے سے خبر شامل کریں گے. کراچی میں امن و امان کی انتہائی کشیدہ صورتحال سے نمٹنے کے لیے فرنٹیئر کانسٹیبلری کو طلب کر کے انہیں پولیس کے اختیارات سونپ دیے گئے. کراچی میں 2 دن میں 33 ہلاکتیں، ایف سی کو پولیس اختیارات دے دیے گئے. کراچی کی فضائی نگرانی اور بھرپور ایکشن کا فیصلہ کیا گیا. فرنٹیئر کانسٹیبلری بھی حکومت کے اختیارات. شہر میں دہشت گردی نے انتہا کر دی، صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا. شروع زدہ علاقوں میں پولیس اور رینجرز مشترکہ آپریشن کریں گے. دہشت گرد اسلحے کے زور پر کراچی پر قبضہ نہیں کر سکتے. رحمان ملک صاحب نے کل اسٹیٹمنٹ دیا اور بڑے ہی زیادہ اگریسو تھے. انہوں نے جو قتل و غارت گری میں ملوث افراد کی نشاندہی یا ان کی تصویر یا ویڈیو فراہم کرنے والوں کو 50 لاکھ سے 1 کروڑ تک کا دینے کا انعام کا بھی اعلان کیا ہے. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ اس طرح کے اعلانات